इमरान खान साहब की जो गारंटी है, इस गारंटी से डरते हैं जितने भी पीटीआई के जो सीनियर जो क़यादत है वो इस गारंटी से डरते हैं। ठीक है, मुज़ाकरात हो गई, हाँ मुज़ाकरात करने को हम तैयार हैं, लेकिन अगर बानी पीटीआई मुज़ाकरात के बाद बानी पीटीआई को रहा ना किया गया तो इसकी गारंटी कौन देगा। इस सिलसिले में जो पीटीआई के जो सीनियर क़यादत है, बैरिस्टर गौहर, असद कैसर और अली अमीन गंडापुर जैसे जो उमर अयूब जैसे लोग हैं, वो इस बात से डर रहे हैं कि फिर से हमारे ऊपर कोई बात ना आए कि इन्होंने ये किया, तो इस मामले में वो पीछे हटने की कोशिश कर रहे हैं और जो बुशरा बीबी है उसको भी आगे करने की कोशिश कर रहे हैं, आगे फ्रंट लाइन पे छोड़ रहे हैं। अगर बुशरा बीबी बानी पीटीआई की रहाई में इंटरेस्टेड होती तो आज मुज़ाकरात करने को तैयार हो जाती। मुज़ाकरात हुकूमत ने जो ऑफ़र की है कि पेशावर मोड़ पे आप लोग बैठे, वहाँ हमारी मुज़ाकरात होगी, बट बुशरा बीबी वहाँ जाने से बिल्कुल इनकार कर रहे हैं और वो चाहती है कि डी चौक, हमारा काफ़िला डी चौक पहुँचे, वहाँ जाके गिरफ्तारियाँ हो, वहाँ जाके इंतशार फैले। बुशरा बीबी यही चाहती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मतियुर रहमान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का भी बटन प्रेस कीजिएगा ताकि हर वक्त हमारी मुलाकात हो सके। आज तकरीबन 25 तारीख़ है, 24 नवंबर को पीटीआई ने कॉल दी थी कि 24 नवंबर को हम डी चौक पहुँचेंगे, लेकिन आज 25 तारीख़ भी गुजर गया, 25 नवंबर भी गुजर गया, लेकिन पीटीआई अभी इस्लामाबाद पहुंची है। पीटीआई का जो काफ़िला है वो अभी ख़बर आई है कि इस्लामाबाद पहुंचे हैं। 2-3 घंटे पहले हमने देखा कि बैरिस्टर गौहर साहब ने आज इमरान खान साहब के साथ मुलाकात की और मुलाकात तकरीबन 1.5 घंटे तक मुलाकात जारी रही। उसके बाद उन्होंने बाहर आके मीडिया के साथ गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी गुफ्तगू रही इमरान खान साहब के साथ और मुज़ाकरात भी चल रही है। तो सहाफ़ियों ने सवाल किया कि मुज़ाकरात के हवाले से बताएं कि क्या सिचुएशन है, मुज़ाकरात हो कि आप लोग इस एहतजाज को ऑफ तो नहीं कर रहे, क्लोज़ तो नहीं कर रहे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, क्लोज़ की ऐसी कोई बात नहीं है, एहतजाज हम बानी पीटीआई ने फ़ाइनल कॉल दी है और एहतजाज जारी रहेगा। और रही बात मुज़ाकरात की, तो मुज़ाकरात के हवाले से हम आपको जल्द आगाह करेंगे। अब ये ख़बर सामने आई ज़राए के मुताबिक कि हुकूमत की तरफ से राना सनाउल्लाह और स्पीकर जो है अयाज सादिक साहब और मोहसिन नकवी जो कि वज़ीर दाखिला है, वो हुकूमत की तरफ से हैं और उन्होंने ये ऑफ़र की है कि ठीक है, हम आपके साथ मुज़ाकरात करने को तैयार हैं, आप पेशावर मोड़ पे जमा हो जाएं, वहाँ पे आप डी चौक के बजाय आप पेशावर मोड़ पे आ जाएं, पेशावर मोड़ जाएं, वहाँ जाके बैठें, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं, अपने बानी पीटीआई ने जो कॉल दी है, फाइनल जो कॉल दी है, उस पे अमल करें, हम नहीं रोकेंगे, कोई रोक टोक कुछ भी नहीं होगी, रास्ते वगैरह सब कुछ ओपन होंगे। आप बराए मेहरबानी ये करें कि आप पेशावर मोड़ पे बैठें, हमारी मुज़ाकरात वहाँ पे होगी, हम मुज़ाकरात करने को तैयार हैं। तो इसी सिलसिले में जो पीटीआई की जो क़यादत है उनकी तरफ से जो बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर और उमर अयूब जो है, उन्होंने तो इस बात पे एग्री किया था, बट बीच में जो साहिबा है बुशरा बीबी, उन्होंने मना किया। उन्होंने कहा कि कतअन हरगिज़ नहीं, जब तक बानी पीटीआई को रहा नहीं करेंगे तब तक हम यहाँ से नहीं हिलेंगे, न हम पेशावर मोड़ जाएंगे, न हम इस्लामाबाद के इधर उधर कोने में कहीं नहीं जाएंगे। हमने एक ही बात तय करके आए हैं, घर से निकले हैं, वो है डी चौक। अब इसमें भी बात करेंगे कि पीटीआई का जो आखिरी जो मंजिल है वो है डी चौक। डी चौक से पीटीआई को क्या मिलता है, डी चौक आखिरी मंजिल क्यों है, तो इस पे भी बात करेंगे। लेकिन बुशरा बीबी के हवाले से बात किया जाए तो बुशरा बीबी इस वक्त देखा जाए तो मैंने एक बात की थी आप लोगों के सामने कि बुशरा बीबी रहा होते ही मैंने ये बात आप लोगों के सामने मैंने रखी थी कि अब डिक्टेटरशिप, अब मोरोसी सियासत की जो आसार है वो सामने आना शुरू हो गए हैं और बुशरा बीबी अब सियासत से पीछे नहीं हटेगी। क्योंकि उसके बाद इमरान खान साहब का भी बयान आया, उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी का कोई ताल्लुक नहीं होगा, न होगा और नहीं है। उन्होंने साफ साफ कहा कि बुशरा बीबी का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, ना एहतजाज को लीड करेगी, कुछ भी नहीं करेगी। और 24 नवंबर को उन्होंने जो फाइनल कॉल दी है, उस फाइनल कॉल में ये भी कहा था कि बुशरा बीबी अपने घर में ही रहेगी, बुशरा बीबी
ریلی کو لیڈ نہیں کرے گی، بشرا بی بی قافلے جتنے بھی قافلے ہیں اس کو لیڈ نہیں کریں گے، لیکن تاہم بعد میں ہم نے دیکھا کہ بشرا بی بی پشاور سے روانہ ہو گئی علی امین گنڈاپور کے ساتھ اور باقاعدہ طور پہ وہ لیڈ کر رہی تھی، اور اب ایسا لگ رہا ہے کہ سب کچھ جو کچھ بھی ہے وہ بشرا بی بی کے کنٹرول میں ہے، اور علی امین گنڈاپور اور عمر ایوب اور بیرسٹر گوہر جو ہے وہ اب ان کی بس سے باہر ہو چکے ہیں اور وہ خود اس معاملے سے آؤٹ ہونا چاہتے ہیں، کیونکہ پہلے بھی ان کے اوپر کافی تنقید ہو چکے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا وہ کیا، ان کے اوپر کافی بلیم آئے ہیں کہ یہ لوگ مخلص نہیں ہے، یہ بھاگ جاتے ہیں، فلاں فلاں مختلف باتیں ان کے اوپر کی جا چکی ہے، تو اب وہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارے اوپر دوبارہ جو ہے باتیں کسیں، تو اس حوالے سے وہ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار ہے، وہ چاہتے ہیں کہ بشرا بی بی اس کو لیڈ کرے اور جو بھی بات ہو۔ اور ایک بات یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب کی جو گارنٹی ہے اس گارنٹی سے ڈرتے ہیں جتنے بھی پی ٹی آئی کے جو سینئر جو قیادت ہے وہ اس گارنٹی سے ڈرتے ہیں، ٹھیک ہے مذاکرات ہو گئی، ہاں مذاکرات کرنے کو ہم تیار ہیں، لیکن اگر بانی پی ٹی آئی مذاکرات کے بعد بانی پی ٹی آئی کو رہا نہ کیا گیا تو اس کی گارنٹی کون دے گا؟ اس سلسلے میں جو پی ٹی آئی کا جو سینئر قیادت ہے بیرسٹر گوہر، اسد کیسر اور علی امین گنڈاپور جیسے جو عمر ایوب جیسے لوگ ہیں وہ اس بات سے ڈر رہے ہیں کہ اور کیا پھر سے ہمارے اوپر کوئی بات نہ آئے کہ انہوں نے یہ کیا، تو اس معاملے میں وہ پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہے ہیں اور جو بشرا بی بی ہے اس کو بھی آگے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آگے فرنٹ لائن پہ چھوڑ رہے ہیں۔ بات یہاں پہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے عمران خان صاحب اس وقت چاہتے ہیں کہ آپ لوگ کچھ بھی کریں، قتل و غارت کرتے ہیں، آپ لوگ پھر سے جی ایچ کیو پہ حملہ کرتے ہیں، پھر سے آپ لوگ جو 9 مئی والا جو مناظر ہے وہ دوبارہ پیش کرنے کا آپ لوگ سوچ رہے ہیں تو پھر بھی آپ لوگ کریں، لیکن ایک بات ہے، وہ بات یہ ہے کہ مجھے اڈیالہ جیل سے نکالنا ہوگا۔ تو اس معاملے میں یہ بات ہے، اور جو کہ پی ٹی آئی کی جو ہے بشرا بی بی کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم ایک ہی بات پہ مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل سے بنی گالہ منتقل کریں، اس کے بعد مذاکرات ہوگی، تو حکومت چاہتی ہے کہ حکومت کہتی ہے کہ نہیں اس بات پہ ہم ایگری نہیں کرتے، اور اس بات پہ وہ ایگری بالکل بھی نہیں کرتے، اور وہ حکومت یہ بھی کہتا ہے اس کا جو وفد ہے وہ پاکستان آ چکا ہے، اور اس جو بیرون ممالک کے جو سربراہان ہیں ان کے سامنے یہ غلط تاثر نہیں دینا چاہیے کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے، پاکستان کے اندر کیا کیا معاملات ہو رہے ہیں، تو اس معاملے سے ہم نہیں چاہتے ہیں کہ کوئی انتشار ہو، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم مل بیٹھ کے اس معاملے کا حل نکالتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ مذاکرات ہو، پہلے ہم نہیں چاہتے تھے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کوئی مذاکرات ڈیل وغیرہ نہ ہو، بٹ ہم ابھی چاہتے ہیں اپنی اس ملک کی خاطر، اس وقت بیلاروس کا جو وفد ہے پاکستان میں موجود ہے، اس لیے ہم آپ لوگوں کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، تو اس وقت تو پی ٹی آئی کے جو بشرا بی بی ہے وہ اس بات کو ماننے سے انکار کر رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ نہیں ہرگز نہیں، جب تک عمران خان کو بنی گالہ منتقل نہیں کیا جاتا تک احتجاج جاری رہے گا اور وہ بھی ڈی چوک پہنچے گا۔ تو اس وقت یہ ساری سچویشن ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر کشمکش ہے، اور علی امین گنڈاپور صاحب اور بشرا بی بی کہ آپس میں کشمکش ہے، اور وہ کشمکش کس حوالے سے ہے وہ بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ بشرا بی بی فرنٹ لائن پہ آ چکی ہے، کھڑی ہر طرف سے، انہوں نے اسلام آباد پہنچتے ہی انہوں نے کنٹینرز پہ کھڑے ہو کے انہوں نے وہ سپیچ کرنے کی کوشش کی، اور انہوں نے فوراً یہ بات کی حکومت کی طرف سے جو مذاکرات کا جو عندیہ دے دیا گیا تھا، حکومت نے مذاکرات کی جو پیشکش کی تھی، آفر کی تھی کہ آپ پشاور موڑ پہ بیٹھیں، وہاں ہماری مذاکرات ہوگی، آپ لوگ اپنا دھرنا جاری رکھیں بے شک، لیکن ہماری مذاکرات پشاور موڑ پہ ہوگی، لیکن اس کے بعد علی امین گنڈاپور اور عمر ایوب بیرسٹر گوہر کی جانب سے کوئی بات سامنے نہیں آئی، تاہم بٹ بشرا بی بی کی طرف سے یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ ہم اس بات پہ ہم عمل نہیں کریں گے، اور اس بات پہ ہم راضی نہیں ہیں، اس بات پہ ہمارا کوئی اتفاق نہیں ہے، نہ ہم اتفاق کریں گے جب تک ہمارا ایک ہی موٹیو ہے، وہی بانی پی ٹی آئی کو رہا کرنا۔ اور لیکن ایک بات یہاں پہ آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں، میں نے پہلے یہ بات کی تھی کہ علی امین گنڈاپور، شبلی فراز، عمر ایوب، بیرسٹر گوہر جتنے بھی وہ
बानी पीटीआई की रहाई में इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन आज ये भी बताऊंगा आपको कि बुशरा बीबी भी बानी पीटीआई की रहाई में इंटरेस्टेड नहीं है। अगर बुशरा बीबी बानी पीटीआई की रहाई में इंटरेस्टेड होती तो आज मुज़ाकरात करने को तैयार हो जाती। मुज़ाकरात हुकूमत ने जो ऑफ़र की है कि पेशावर मोड़ पे आप लोग बैठें, वहाँ हमारी मुज़ाकरात होगी, बट बुशरा बीबी वहाँ जाने से बिल्कुल इनकार कर रहे हैं और वो चाहती है कि डी चौक, हमारा काफ़िला डी चौक पहुँचे, वहाँ जाके गिरफ्तारियाँ हो, वहाँ जाके इंतशार फैले। बुशरा बीबी यही चाहती है और मज़ीद इमरान ख़ान साहब के ऊपर मज़ीद केसेस जो है वो और भी बढ़ जाए और मज़ीद इमरान ख़ान साहब अपने इसी जेल में, इस बनी अडियाला जेल के जो कोने में मज़ीद उसका जो क़याम है उसमें मज़ीद इजाफ़ा हो जाए। तो इस सिलसिले में आज की ये ख़बर है। अभी पीटीआई का जो प्रोटेस्ट है वो इस्लामाबाद के हदूद में दाखिल हो गया है। अब आगे देखते हैं क्या होता है, डी चौक पहुँचेंगे नहीं पहुँचेंगे, आगे होता है क्या है। लेकिन हुकूमत डट गई है। हुकूमत ने कहा है कि हम हरगिज़ डी चौक जाने नहीं देंगे और मोहसिन नकवी का ये बयान सामने आया है कि उन्होंने कहा जो भी डी चौक पहुँचेगा उसे गिरफ़्तार किया जाएगा। तो ये सिचुएशन थी नाज़रीन, मैंने आपके साथ शेयर की। इंशाल्लाह एक और प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होंगे। जो भी अपडेट्स होगी, न्यू अपडेट्स होगी, आपके साथ शेयर करते रहेंगे। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन का भी बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर वक्त हमारी मुलाकात हो सके और जो न्यू अपडेट्स है वो आप तक पहुँच सके। अल्लाह हाफ़िज़।